बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूँ आपका होस्ट इकबाल शाहिद। आज हम स्टार्ट लेंगे जो शुजात हुसैन की फैमिली से। आप देख रहे थे 2-3 दिन से चौधरी वजायत साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इल्जामात लगाए कि मियां शुजात हुसैन ने डॉलर मांगे हैं आसिफ अली जरदारी साहब से। फिर उन्होंने ये भी कहा कि एक तरफ तो हम फेडरल गवर्नमेंट में हैं, उनका बेटा उधर है, और तारिक बशीर चीमा ने हमारी पार्टी को और हमारे घर को तकसीम कर दिया है। जिसके जवाब में तो शुजात साहब ने कहा कि मैं अब इसका जवाब जाके गुजरात में दूंगा, क्योंकि किसकी कौन सी सीट है, किसकी कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी है और मैं कौन हूं, मैं इसका जवाब दूंगा। लेकिन आज उन्होंने भी जिस तरह पाकिस्तान की सियासत में रोज बड़ा एक फिक्रा इजाद हो चुका है कि यू टर्न, आज उन्होंने कहा कि हमारे खानदान में कोई इख्तलाफात नहीं है, और हमजा शहबाज शरीफ साहब जो प्रोपोगंडा कर रहे हैं कि मैं उनके साथ हूँ वज़ीर आला के इलेक्शन में, मैं चौधरी परवेज अली के साथ हूँ। चौधरी परवेज अली साहब ने भी यही कहा कि हमारे खानदान में कोई इख्तलाफ नहीं है। इख्तलाफ तो है। वफाकी हुकूमत में आप देख रहे हैं कि जो 2 या 3 वोटों से खड़ी है उसमें 3 वोट पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के हैं, और पंजाब में हमजा शहबाज शरीफ साहब की मद्दे मुकाबल परवेज अली साहब है। हाई कोर्ट में आज समाअत थी, देखें कल क्या फैसला होता है कि री इलेक्शन होते हैं या पुरानी रजीम जो है वो रीइंस्टेट होती है, फिर दोबारा इलेक्शन की तरह हमजा शहबाज शरीफ और परवेज अली का मुकाबला होता है, या क्या होता है, ये हमारा पैनल जो है इस पर बात करेगा। दूसरा, वजीर खजाना ने जिस वक्त टीवी पर आते हैं तो आपने देखा कि लोग घबरा जाते हैं कि जब से ये मौसूफ सबज कदम आए हैं कोई ना कोई आपको रोजाना साने से गुजरना पड़ता है, पेट्रोल, डीजल, गैस, बिजली, और फिर डॉलर का जो है इस वक्त तो रेट कहाँ है, स्टॉक एक्सचेंज कहाँ है, लेकिन वो डटे हुए हैं कि मुल्क तरक्की कर रहा है। और आज उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के हर दुकानदार के ऊपर टैक्स लगेगा, उससे महंगाई में कितना इजाफा होगा इस पर भी बात करेंगे। और टानक जो केपीके में है, वहाँ जो पोलियो मुहिम चल रही थी, वहाँ सिक्योरिटी जो टीम की सिक्योरिटी कर रही थी, वहाँ 2 जवान शहीद हो चुके हैं। ये अलमिया है कि पूरी दुनिया ने पोलियो पर काबू पा लिया, अफगानिस्तान और हम पाकिस्तान सिर्फ रहते हैं, उसमें पाकिस्तान नंबर 1 पर है। और पोलियो का शिकार बच्चा जब बड़ा होता है तो वो कौन सी बददुआ देता है अपने इन लोगों को जो इस मुहिम के खिलाफ हैं। और बिजली का बहरान शिद्दत इख्तियार करके कराची में 12-12 घंटे लोड शेडिंग है, और आज लियारी में एक 22 घंटे से एक सड़कों को ब्लॉक किया गया है, और माड़ीपुर में हुकूमत से मुज़ाकरात हो रहे हैं। देखते हैं क्या होता है। हमारे साथ मियां तारिक महमूद साहब का मिनिस्टर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा है, ज़मीरा फाकी साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और रिजवाना फारूकी साहबा PTI से नुमाइंदगी कर रही हैं। वेलकम टू द शो। मियां तारिक साहब, आपका तो इलाका है, कुदरती तौर पर आप आज मेहमान भी हैं। चौधरी शुजात हुसैन की फैमिली ने आखिरकार ऐसी सौदाबाजी की है कि दुनिया इस गोरख धंधे से बड़ी हैरान है कि ये क्या लोगों को अंधा समझते हैं, क्या समझते हैं लोगों को कि एक फेडरल गवर्नमेंट में एंजॉय कर रहे हैं, इधर सारी PTI को होस्टेज करके बैठे हुए हैं। इमरान खान जो है वो पार्टी उसकी काफी या मेजॉरिटी है, लेकिन यह है कि चौधरी परवेज अली उनको अपने परों के नीचे बैठ गए। क्या कहते हैं, इख्तलाफात हैं या नहीं? बस इकबाल शाहिद साहब, मैं कुछ इस सिलसिले में एक पार्लियामेंटेरियन होते इस नाते को सामने रखते हुए हमारा एक सियासतदानों का किरदार है, वो किरदार ऐसा होना चाहिए जिसे देख के लोग उसे अप्रिशिएट करें, वो आइडियलाइज करें। अगर इस तरह की हो तो फिर मेरे ख्याल में ये मैं अगर कहूँगा भी तो वो कहेंगे कि मियां तारिक से आज हमारी मुखालफत है तो उसने ये बातें की हैं। लेकिन हकीकत में मैं एक बात के ऊपर बड़ा हैरान हूँ। मैंने आपके इल्म में है कि मैं एशिया रीजन को रिप्रेजेंट करता रहा हूँ। मैं पूरे जो कॉमनवेल्थ के इसके मुल्कों में गया हूँ। मैंने आज तक ऐसा स्पीकर नहीं देखा जिसने असम्बली की मिट्टी बलीद कर दी। ये लफ्ज़ जो मैं कह रहा हूँ, और सबसे पहले स्पीकर के, प्रेसिडेंट के, प्राइम मिनिस्टर के, चीफ मिनिस्टर के ज़हन में इस मुल्क की और सूबे की इज्जत होनी चाहिए, और जो पार्लियामेंट की इज्जत है वो एक स्पीकर की जिम्मेदारी है। जो स्पीकर साहब के पास जिस वक्त मियां साहबान गए हैं, आपने भी वो खबरें सुनी हैं,
میں جو سمجھتا ہوں کہ اسپیکر جب اسمبلی کو ایڈریس کر رہا ہوتا ہے اس وقت چیف منسٹر ہو یا پرائم منسٹر ہو یا کوئی اسپیکر ہو یا اور بھی کوئی دنیا سے ڈیلیگیشن آیا ہوا جس کو اسمبلی میں اجازت دی جائے وہ بات کرے تو وہ جناب اسپیکر کر کے بات کرتے. اگر تو عزت کے لیے تھا تو پھر تو چودھری صاحب کے پاس بڑا ایک عہدہ تھا, لیکن انہوں نے اپنی تاریخ کچھ اس طرح بنائی ہے کہ جب وہ زرداری کی حکومت کے ساتھ تھے تو انہوں نے باقاعدہ ایک ڈپٹی پرائم منسٹر کی سیٹ کی یہ کریٹ کرا دی جو پاکستان کے آئین میں تھی نہیں. اگر بندے کو اس طرح کی, پھر ایک وقت تھا چودھری صاحب چیف منسٹر رہے ہیں, چودھری شجاعت صاحب پرائم منسٹر بن گئے, چاہے وہ 2 مہینے کے لیے تھے, ان کے گھر میں سب کچھ رہا ہے. آج تو جس طرح کی باتیں ہم سن رہے ہیں یہ وہ اندر سے ایک ہیں یا باہر سے ایک ہیں یا جو کچھ بھی ہے, یہ بہرحال ان کی اپنی سوچ ہے, لیکن لوگ اس سے کیا سبق پڑیں گے. آج پارلیمنٹیرین ڈپٹی اسپیکر کو جس طرح اسمبلی میں جو اس کے ساتھ اشر کیا گیا, یا آج اسمبلی باہر کسی اور جگہ پہ لگ رہی ہے, یہ اسپیکر کا اپنا ایک کنڈکٹ ہوتے ہے, اس کی ذمہ داری ہوتی ہے اسپیکر کی کہ ہاؤس کو چلائے جس طرح بھی ہو. لیکن نون لیگ بھی تو ڈکٹیٹرشپ میں اس طرح آگے تھی, 2 باتوں پر یہ رپھڑ پڑا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ کیا عطا تارڑ صاحب اس موقع پر ڈرین انٹرویو اگر یوز کرتے. نمبر 2, پولیس جو آئی جی ہے وہ پولیس لے کے اندر پہنچ جاتا ہے. وہ تیسرا یہ کہ اگر گورنر صاحب نے آرڈیننس جاری کر ہی دیا تو حکم یہ بھی دیتا کہ پنجاب اسمبلی میں اجلاس ہو, بات ختم. آپ دیکھیں ایک جو تصادم کی صورتحال پیدا ہوئی ہے, میں کچھ ہم نے واقعات دیکھے ہیں اسمبلی کے اندر. آپ دیکھیں پیپلز پارٹی بہت بڑی اپوزیشن تھی 88 میں جب ہم آئے ہیں, نواز شریف چیف منسٹر تھے, بڑی بڑی اپوزیشن آئی ہیں اور پاکستان میں نہیں دنیا کے ملکوں میں آئی ہیں. لیکن اس طرح کہ سب سے پہلے میں آپ سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں, کیا صوبے کے لوگ 5000 کے لگ بھگ بندے بھرتی کرنے کا کوئی تک بنتا ہے اسمبلی میں؟ کتنے؟ 5000 کے لگ بھگ بندے ہیں اب جو, ہاں اسمبلی کے ملازم جو ہیں یہ اتنے بندے, ہاں اتنے بندے بھرتی کر کے صوبے کو کیا دکھانا چاہتے ہیں؟ جب پہلے آئے ہیں تو اس وقت کیا کر رہے ہیں آپ یہ سوچے نا 5000. ٹھیک ہے, میں کہتا ہوں یہ ایک بڑا بوجھ ہے اس صوبے کے اوپر. اور سوچنا یہ ہے کہ جو پہلا ہمارا اسمبلی ہال تھا اس میں کیا فرق تھا, ہم سیٹوں پہ اوپر بیٹھتے رہے ہیں, اور اس اسمبلی ہال کو اور برٹن کی اسمبلی ہال کو آپ دیکھ لیں لندن میں اسی طرح بیٹھتے ہیں لوگ. ہم اپنے اوپر خرچ کرنا شروع کرتے ہیں, ہم لگژری قسم کی اسمبلی بنائیں, ہم اخراجات اسمبلی کے اوپر کریں. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, میں مختلف اسمبلیوں میں گیا ہوں, کم سے کم خرچ کے اوپر اسمبلیاں چلتی. اور آپ دیکھیے کہ ایک کینیڈا کی ایک اسمبلی تھی, وہ ٹورانٹو میں ان کا پروونشل کیپٹل تھا. میں ادھر گیا ہوں, تو جب میں گیا ہوں جا کے اس کی کاروائی شروع ہوئی ہے تو اسکول کے بچے آئے ہیں, انہوں نے ورکنگ پیپر رکھا ہے, پھر انہوں نے پانی رکھا ہے, پھر انہوں نے سارا ہاؤس چلایا. تو میں نے انہیں اسپیکر سے پوچھا کہ یہ کیسے چل رہا ہے؟ کہتی ہے کہ ہر اجلاس جو 10 دن کا ہو یا 15 دن کا ہو, ایک اسکولوں کی لائن لگی ہوئی ہے, اور جو گریجویشن تک باتیں آپ اپنی حکومت میں کیوں نہیں کرتے؟ میں کہتا ہوں ہم نے کی ہیں باتیں. کہاں کی ہیں؟ دیکھیں میری آپ کہتے ہیں امپارشل ہونا چاہیے اسپیکر, آپ کا یہاں صدر امپارشل نہیں تھا, آپ کا صدر امپارشل نہیں تھا. کیسے نہیں تھا؟ کیا کیا انہوں نے؟ کوئی ایسا واقعہ ہوئے؟ پرویز بھی حمزہ شہباز کے پروٹیکشن آرڈر جاری کرتے رہے, پروٹیکشن آرڈر جاری کرتے رہے, سارے آرڈر کٹھے ہی کینسل کر دیے نا. وہ تو اس طرح کرتے تھے, میں آپ کو بتاتا ہوں. میں نا ایک دفعہ وہ تو جو انہوں نے اسمبلی کا حشر کیا ہے نا, اللہ تعالیٰ معاف کرے, پتہ نہیں انہوں نے کیا دکھ نکالا اس صوبے سے. وہ ایک تھوڑی سی بات میری خاطر, ایک طرف سے اٹھتا سا بندہ تو کہتے تھے بیٹھ جاؤ, تہذیب ہی کوئی نہیں. یہ ایسے نہیں ہونا چاہیے. ایک ادارہ ہے, آپ اسپیکر ہیں, آپ کو عزت ملی ہوئی ہے تو آپ سب کو عزت دیں. بس میں یہ صرف گزارش کرتا ہوں. کیا کہیں گے پی ٹی آئی کیا کہتی ہے؟ میاں صاحب نے تو بڑا لمبا چوڑا کیا کہ ان کے دور میں بہت شاندار طریقے آئیڈیل قسم کی اسمبلیاں بھی چل رہی تھیں اور سارا کام ٹھیک ٹھاک تھا. کینیڈا کی مثال بھی انہوں نے دی ہے, اور جو پرویز اللہ اور شجاعت کے ساتھ بھی بات کی ہے. تو کیا کہتے ہیں, کیا ہوا کیا؟ دیکھیے شاہد صاحب, جو ہوا وہ سب نے دیکھا. جس طرح سے پولیس اندر اسمبلی میں گھسی اور جس طرح سے خواتین کو انہوں نے زدکوب کیا ہے, جو بدتمیزیاں کی گئی ہیں, یعنی ایسے لگ رہا تھا
हमारी अपनी 2 MPs थी जो अभी कितने वेंटिलेटर तक पे चली गई, एक का बाजू टूटा, एक का सारा कुछ किया, आज तक कभी इस तरह की चीजें नहीं हुई। और फिर पुलिस की भारी नफरी घुसी हुई है असेंबली में। आपको पता है कि असेंबली के फ्लोर पे कोई भी वो बंदा जो नॉन पार्लियामेंटेरियन हो वो नहीं जा सकता। आपने अता तारड़ का भी देखा कि जी वो कह रहे थे कि जी मैं यहाँ से नहीं निकलूंगा, और उसके बाद जो वो करके गए, वो स्पीकर साहब का ज्यादा मुश्किल फैसला था कि बाबर रहमान बैठते नहीं, लेकिन गलत था ना। फिर उसके बाद सबको निकाल दिया गया, सब वॉकआउट करके चले गए। उसके बाद भी जो है वो स्पीकर अपने चैम्बर में नहीं आ रहा, वो गैलरी में खड़े होके तो वहां से वो कर रहा है, जो कि आईनी तौर पे स्पीकर अपने चैम्बर में बैठ के कार्रवाई करता है। और जब आपने सबको मारपीट करके निकाल दिया, लोग खुद वॉकआउट कर गए पीटीआई के, तो फिर क्या जरूरत पड़ी थी कि आप वहां से गैलरीज में बैठ के तो वो आप करें, आप अपने चैम्बर में आके करें। तो जब जबरदस्ती की हुकूमत लाई जाएगी, जबरदस्ती की चीजें होंगी, तो फिर यही चीजें होंगी। और वो जबरदस्ती का काम था। देखें, अगर वहां पे लोटे मौजूद थे और खवातीन ने वो उसको कहा, तो भाई जब आपने इतने दिनों से उनको संभाल के मुख्तलिफ वो जो कहते हैं ना होटलों में ठहरा के उनको रखा हुआ था, तो जाहिर सी बात है उनको छुपा के रखा हुआ था। जब ओपन में लाएंगे तो लोग तो बातें करेंगे, ऐसे लोगों के लिए तो बातें होंगी। और जिस तरह से उनको वो कहते हैं ना कि वो काबू किया गया, और जिस तरह से पैसे दिए गए, जिस तरह से पैसा चला, क्या वो असेंबली की तौहीन नहीं है? वो बिल्कुल असेंबली की तौहीन है कि सरेआम पैसा चलाया गया, उनको अलहदा मुख्तलिफ होटलों में रखा गया। वो मेन बुलेवार्ड के होटल में थे, वहां पे हमने जाके प्रोटेस्ट किया, फिर उनको वहां से निकाल के कहीं और छुपा ले गए। लेकिन खैर इनके साथ तो बहुत बुरी हुई कि इतना खर्चा भी उनपे किया, एक दिन का लाखों का खर्चा आया, खिलाया पिलाया, फायदा तो कुछ नहीं हुआ ना। बन गए क्या से वजीर आला? हम तो नहीं, वो तो गैर आईनी वजीर आला। जबरदस्ती गवर्नर हाउस में जाके पुलिस भेज दी, वहाँ गवर्नर सुबह उठ रहा है तो चला रहा है पुलिस, उनका क्या ट्रांसफर। आप भी समझते हैं कि ये सारा जो कुछ हुआ है वो किसके इमा पे हुआ है, क्या हुआ है? बिल्कुल आईनी तौर पे, कानूनी तौर पे बिल्कुल गलत हुआ है। एक जबरदस्ती का, वो जैसे कहते हैं ना बच्चा, वो कहते हैं ना जबरदस्ती का सीएम, जिसका कोई नहीं, एक वोट से। अब देखें क्यों नहीं इन्होंने 5 सीटें हमारी जो बनती थी, 2 हमारे फैसला आ गया, वो नहीं, देखें जब वो डी सीट हुए तो खुद ब खुद ये होता है, ये आईनी तौर पे होता है कि उसके पीछे लिस्ट में जो लोग होते हैं वो खुद ब खुद जो है वो ऊपर आ जाते हैं। और उनको इन्होंने उसमें भी वो भी नहीं कर रहे, इलेक्शन कमीशन वो भी नहीं करके दे रहा। तो वो चीजें साफ पता चल रही है कि वन साइडेड चीजें हो रही है, वन साइडेड हो रहा है। साफ पता है कि नहीं जी, किसी भी तरह जो है वो हमजा की हुकूमत को रोक के रखना है, हमजा की हुकूमत को रोक के रखना है। अभी भी आप देख लें, एक सीट की बात है। अब तो हाई कोर्ट ने भी कह दिया, तब भी वही है कि वो बच्चे की जिद है कि नहीं जी मैंने रहना है, तो उसके लिए सारी मशीनरी, सारी हुकूमती मशीनरी सब उसके साथ लगी हुई है। और ये क्यों हो रहा है ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानती हूँ कि जबरदस्ती की हुकूमत, और ये जो मुसल्लत की गई है, ये जो अजाब मुसल्लत किया गया, मैं कहूंगी पाकिस्तानियों पे जो अजाब मुसल्लत किया गया, उसके आप देख लें कि जो नताइज आ रहे हैं कि किस तरह से महंगाई हुई है। मतलब इन्होंने तो बेड़ा गर्क कर दिया इकोनॉमी का, डॉलर का। आज तक मुझे बताएं पाकिस्तान की तारीख में कभी 60 रुपए पेट्रोल बढ़ा है, कभी बिजली जो है वो 1 यूनिट पे 7 रुपए बढ़ी है। जो कुछ हो रहा है वो मतलब ये उसका जितना भी उस पर मजम्मत की जाए, रिग्रेट किया जाए, तो बहरहाल क्या कह सकते हैं। फाकी साहब आप देख रहे हैं कि वजीर आला ने भी हलफ नहीं उठाया था, और अभी हलफ नहीं, अभी वोटिंग भी नहीं हुई थी, और पंजाब की मशीनरी जो है मूव कर रही थी और ट्रांसफर भी हो रही थी, बल्कि कुछ सीनियर अफसरों को लाया भी गया था। इन हालात में पंजाब असम्बली में जो हुआ वो तो जाहिर है आप वहाँ विजिट भी करते रहे, होता रहा, वो किसी तौर भी काबिल सताइश नहीं, ना आइडियल किसी पार्टी ने आज तक ऐसा किया। चलो तो हो ना तो हो गया। अब क्या प्रेडिक्ट करते हैं कि इस वक्त हाई कोर्ट का फैसला 2 है, तो कल या परसों एक्सपेक्टेड है, तो सिनेरियो में बदल रहा है। सिंध में आप देखें, बीएपी का देखें, तो साहब भी वो कह रहे हैं मैं तो बिल्कुल हमजा शबाशी के साथ नहीं हूं, अगर नहीं है तो उनके वोट उधर फिर चले जाएंगे। ये क्या समझते हैं कि मुझे तो लग रहा है कि ये इलेक्शन से पहले का इलेक्शन जो बाई इलेक्शन हो जाएंगे, इससे पहले को फैसला अगर हाईकोर्ट का आ जाता है रिस्टोर हो जाती है चीजें जो सर जा रही। दो इसमें मतलब एक तो अभी जो ना, क्योंकि इस वक्त 2 सियासतदानों के दरमियान नहीं, वो आखिर मैं आप से एनालाइज करवाना था ना, फंस चुका हूँ। दोनों मतलब जो है ना अपोनेंट हैं, हम तो मतलब एक गैर जानबदार होकर तजिया करते हैं। इस तरह से दोनों अहबाब ने फरमाया पंजाब असम्बली में जो कुछ हुआ,
ظاہری بات ہے کہ اسے کوئی بھی اس کی نہ تائید کرتا ہے نہ اس کے حوالے سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ اچھا کیا گیا، لیکن مطلب جس طرح سے وہاں ہوا، آپ مطلب فرما رہے ہیں کہ جی پولیس آئی، تو یہ بھی پاکستان کی تاریخ میں میرا پہلی مرتبہ ہی ہوا ہے کہ ایک معزز ایم پی اے اور منسٹر بھی رہے وہ 3-4 وزارتوں کے، فیاض چوہان صاحب، انہوں نے ٹھڈے مارے پولیس والوں کو، پھر خواتین جو ہے انہوں نے بال پکڑ پکڑ کے بھی پولیس والوں کے کھینچے. اچھا یہ ساری چیزیں بھی ہوئی، اس کے بعد بھی آپ کو پتا ہے جس طرح کا سارا یہ افسوسناک عمل ہے جس کو نہیں ہونا چاہیے تھا. چودھریوں کی سیاست کے حوالے سے بات ہوئی، چودھریوں کی سیاست کبھی بھی جو ہے نا اصول کی بنیاد پر کبھی کھڑی نہیں تھی. یہ مفادات کے لوگ ہیں، آج تک پوری ان کی ہسٹری دیکھ لیجئے، یہ ہیں جہاں پنجابی کہنے جتھے دیکھا چنگا چوکا اتنے توہن پساری، یہ وہ لوگ ہیں. ایک دن پہلے تو نون لیگ کا وزیر اعلیٰ تھا، یہ بول رہے ہیں نا. اب بات یہ کہ اب یہ قدرت کے، میں اس کو یہ سمجھتا ہوں اگر نون لیگ کے ساتھ جو کچھ ہوا پچھلے 3-4 سال میں تو وہ قدرت کے شکنجے میں جکڑے ہوئے تھے، کیونکہ انہوں نے بھی ماضی میں پیپل پارٹی کے ساتھ اس سے بھی برا کیا تھا. اور اب جو ان کے ساتھ ہوا پی ٹی آئی نے جو کیا، تو وہ اب پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہو رہا ہے، اب کیا ہمیں دیکھنا یہ ہے، ان معزز سیاستدانوں سے یہ بھی پوچھنا ہے کہ کیا یہی چیزیں آگے بھی آپ نے چلاتے رہنے، جبکہ ہم جہاں کھڑے ہیں، جس سطح پہ کھڑے ہیں، جس جگہ پہ کھڑے ہیں، ملک میں جو رائے تو موجود ہے کہ آپ جو طرح چار جو پھر کبھی بائی الیکشن، کبھی لانگ مارچ مہنگائی کے خلاف، اب مہنگائی ہے، پارلیمنٹ میں پہلے مہنگائی کے خلاف اتنا بڑا لانگ مارچ سندھ سے چلا تھا. آپ پارلیمنٹ میں بیٹھے اور مطلب نئے الیکشن جو حل تھا، جو ساری جماعتوں کا مطالبہ بھی تھا، پھر عمران خان بھی مان گیا، اسمبلیاں توڑ دی گئی، نوٹیفکیشن ہو گیا، نئی باڈی کے لیے مشاورت شروع ہو گئی. تو اب بھی دیکھیے نا سر، بات یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس وقت قومی اسمبلی میں ہو، سینٹ میں ہو یا صوبائی اسمبلیوں میں ہو، وہ تو آئین کے مطلب آئین کو تو وائلیٹ کسی نے نہیں کیا. آپ نے ہائی کورٹ کی بات کی ہے، میرا خیال ہے کہ مجھے لگ یہ رہا ہے کہ ایک شکل تو یہ بن سکتی ہے کہ وزیر اعلیٰ کا الیکشن دوبارہ ووٹنگ ہو جائے، ریسٹور ہوئے گا نا اگر ہوا تو. یہ ہو سکتی ہے کہ اس کو تھوڑا سا پرولونگ کر دیجیے، جو ہے وہ آگے مطلب کر دیجیے، کیونکہ اس وقت الیکشن چل رہے ہیں. تو ہائی کورٹ بھی اور ادارے الیکشن چل رہا ہے، ان کے اوپر بھی سوالیہ نشان ہائی کورٹ کے فیصلے پر لگ گیا ہے. وہ اس لیے کہ اگر ریسٹوریشن ہوتی ہے تو پھر آٹومیٹکلی بزدار جو وزیر اعلیٰ آتے ہیں، پھر وہ جو انہوں نے آرڈر کی تھے اسمبلی ڈیزالو کرنے کی یا نہیں تھے وہ مانی گئی بات، پھر پرویز لائی اور یہ مقابلہ حمزہ شہباز شریف صاحب کا ہوگا. نہیں، ایسی کوئی صورتحال جو ہے نا نظر نہیں آ رہی کہ یہ بزدار صاحب دوبارہ آ جائیں. وہ آئیں گے 1 منٹ کے لیے، کہہ سکتے ہیں وہ جان کو چھوڑنے والا نہیں ہے. وہ پاکستان پنجاب کو اس طریقے سے اللہ کے بندہ ملا تھا، اس نے آپ کے سامنے ہے کہ جس طرح اس نے کھلا چھوڑا ہوا تھا صوبے کو آپ کے سامنے ہے. پر یہ چودھریوں کی سیاست کا ہی میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ کیا رخ اختیار کرے گی اگر یہاں کوئی پھڈا پڑ جاتا ہے یا فیملی صلح کرتی ہے، جیسے پرویز لائی سخت ہارڈ واٹر میں ہے، تو فیڈرل گورنمنٹ وہ لا کر سکتے ہیں. اس میں سر یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ چودھری جو ہے نا یہ ڈیلیبریٹلی تھوڑا سا ہوئے ہیں کہ تاکہ اگر کوئی دوسرے حکومت میں ہوں تو ان کو فائدہ ملتا رہے اور یہ پکڑ نہ آئے نا. اچھا میرے ساتھ سوال بڑے ہیں تو میں ذرا کوئکلی آپ سے ایک جواب دوں، کیونکہ اس وقت عید کے بعد جو مثلا تجزیہ کار جو اپنے اپنے طور پر تجزیہ کرتے ہیں وہ ضرور نہیں کہ صحیح ہو. آصف علی زرداری نے کہا کہ آئندہ حکومت فیڈرل میں بھی پنجاب میں بھی میری ہوگی. اب یہ کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اگر مین الیکشن پر جاتی ہے، جب آٹومیٹک 2023 میں ہوتے ہیں، تو پھر نون لیگ کے مقابلے میں پیپل پارٹی تو نہیں جیت سکتی. وہ کیا کریں گے؟ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ابھی اندر کھاتے مل کے چودھریوں کو بھی ساتھ ملا لیں گے اور آپ کا تڑن تختہ وہ کرے گا تاکہ یہ وہ وزیر اعلیٰ کیسا لائے یا جہانگیر ترین کو لے آئے تو یا پھر پرویز علیہ کو لے آئے، تاکہ آپ لوگوں کا جو ہے نا وہ کچھ علاج کیا جا سکے. کیا کہتے ہیں؟ ایک بات تو میں ضروری سمجھتا ہوں، وہ یہ ہے کہ 5 سال پچھلے جو تھے اس میں میاں محمود رشید صاحب، میاں اسلم اقبال یہ ہمارے ساتھ تھے. میاں اسلم اقبال صاحب میرے ساتھ PAC 2 میں تھے اور میاں محمود رشید صاحب اپوزیشن لیڈر تھے. ایک دن بھی جب بھی وہ ناراض ہوتے تھے تو اسپیکر صاحب کہتے تھے کہ ہاؤس منسٹر جائیں، بڑا اچھے طریقے سے انہوں نے چلایا. کیا ایسا ایک دن بھی یہاں ہاؤس چلا ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ ہاؤس چلانے کے لیے اسپیکر کو باہر سے ضرورت نہیں پڑنی چاہیے. اگر میں حکومت نہ چھوڑوں، کرسی نہ چھوڑوں، جیسے یہاں پہ اسی اس اسمبلی میں بیٹھا ہوا تھا
जिस असेंबली में तब्दीली देख रहे हैं, क्योंकि लंबी एकेडमिक डिबेट है, इसी अगर पीपल पार्टी आती है या पीपल पार्टी ये बड़े अच्छे तर्जीह से इन्होंने बात की है कि स्पीकर साहब ये वही स्पीकर हैं जिन्होंने असेंबली में खड़े होकर कहा था मैं 10 दफा भी वर्दी से इलेक्ट करूंगा। इनकी बड़ी रवायात हैं, ये इक्तदार में रहेंगे, चाहे इधर रहे चाहे उधर रहे, चाहे ये तो इनकी तो ये बात है। वो एक तरह एक भाई अगर पीएम से खड़ा हो जाएगा, दूसरा उधर से खड़ा हो जाएगा, उमर भी है, जुबैर भी है, उसमें कौन मैं कहता इसी तरह ही है। लेकिन जो बात आपने की है, ये बताया कि वजीर खजाना ने आज एक यानी खुशखबरी सुनाई है। खुशखबरी तो जब सुनाते हैं तो लोगों की जान निकल जाती है, क्योंकि आप जिम्मेदार हैं तो आप पेट्रोल डीजल खरीद के ही इस्तेमाल करते हैं। ज़राअत का पट्टा बैठ गया है। 65 लाख आदमी जो किसी न किसी तरीके से टेक्सटाइल से वाबस्ता था, हाउसिंग इंडस्ट्री से वाबस्ता था, वो भी ऐड हो गया उस बेरोजगारों में। तो ये इसलिए आप हुकूमत में आए थे मुस्लिम लीग नून के, उनका पट्टा बैठाना। पेट्रोल तो डेली महसूस होता है, इतनी पेट्रोल की महंगाई किसी के बर्दाश्त में नहीं है। आप मुझे ये कहें ना तो मैं खुद, हम सब लोग इस बात से परेशान हैं। और दूसरी उसके बाद जो बिजली का तूफान आ रहा है, उसमें मिलें, फैक्ट्रियां, इंडस्ट्रियां, घर, ये भी इसके ऊपर भी बड़ा असर। फिर अगर आप लोगों से हटा रहे थे उसको, हुकूमत को अच्छी लोगों को रिलीफ दे रही थी, बेशक जहां मर्जी में कुछ कर रहे थे, झूठ बोल रहे थे, कुछ कर रहे थे, लेकिन आपने फिर पंगा दे लिया। इस बात के ऊपर मैं आपको ये बताता हूँ, जो सूरत हाल जा रही थी, आप ये बात मान लें, जैसे आपने कहा एक नायल किस्म का वजीर आला बिठाया हुआ था जो किसी की मर्जी करता था। आप ये देखें कि कोई लॉ एंड ऑर्डर वाली बात नहीं होता। मैं लॉ एंड ऑर्डर और बिजली उसके बस में नहीं होती। आपकी बात ठीक है, और भी बातें बड़ी हैं। जिस तरफ जा रहे थे, इस तरफ एक मुल्क तबाही की तरफ जा रहा था, कोई सिस्टम नहीं था। तो ये तो एक दफा आपने रिफॉर्म किया, मुझे बताइए। एक दफा बेरोजगार आपने लोगों कर दिया। पता है क्या आज क्या हुआ? आज कंटीजेंसी में जो सूबाई अदारे हैं उनके पास फंड नहीं है। आज मेरे पास खबर है, सैकड़ों मुलाजमीन आज फारिग कर दी गई जो बेचारे लगे हुए थे। किस तरह कंटीजेंसी होती है कि आरजी मुलाजम को रखते हैं। नहीं, आरजी मुलाजम तो साल के एंड में वो चले भी जाते हैं, फिर जरूरत होती है तो रख लेते हैं। ये तो कॉन्ट्रैक्ट के मुलाजमीन होता है, इसी तरह ही होता है। कोई भी हुकूमत अक्सर आती है जो अपने रखेंगे, जी अपने बंदे रखेंगे नहीं, कतन भी नहीं। वो जो लगे हुए होते हैं उनके बगैर अगर वो अप्लाई करें तो वो पहले रखनी पड़ती है। तो ये तो उनके हक में भी बात है। को कोई रिलीफ देंगे या क्या? क्यों नहीं देंगे? अवाम को रिलीफ नहीं देंगे तो किधर जाएंगे? अवाम के लिए ही है हुकूमत। कोई ये क्या, हम भी लगे रहते थे, हम भी आप यही सारी रोना था। और खास तौर पर मीडिया में हम इस तरह चलता था कि 3 रुपए डीजल महंगा हो गया, फलाना हो गया। अब ये माशाल्लाह आ गए हैं और बहुत तजर्बाकार हैं। इन्होंने जो लोगों को जो हशर किया है, तो आपके लिए तो ये वैसे में तो फायदा हो गया कि आप भी अगर 6 महीने निकाल जाते तो आपको लोगों को पता नहीं क्या क्या कहते। नहीं, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। इन्होंने, ये लोग असल में तजुर्बाकार बड़े थे। अच्छा। और इनके पास बहुत तजुर्बाकार टीम। अच्छा, मैंने ब्रेक की तरफ सवाल यही रहेगा। तो नाज़रीन, हमें ब्रेक की तरफ के लिए कहा जा रहा है। आते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। रिजवाना गजन साहब बात कर रहे थे, पीटीआई के रहनुमा। रिजवाना साहब, बात यह है कि इस वक्त महंगाई का जो सूरत हाल है, ये कहते हैं जी ये IMF से इन्होंने मुआहदे किए हुए हैं। जाहिर है जो मुआहदे किए थे वो उसको सॉवरेन गारंटी भी हासिल होती है। तो आपने आखिर में जब पता चला कि हुकूमत जा रही है तो आपने फौरन पेट्रोल डीजल की कीमतें जान हुई कम की और फिर इनके आगे जो चीज आनी चाहिए। अच्छा, आपने पहले कुछ और सवाल किया था, मैं उसका जवाब दूं या इसका? अच्छा, दोनों की जवाब देती हूँ। रही ये बात कि जी इनको तो किसी तरह चैन नहीं है। जब पेट्रोल और वो था तो उस वक्त शोर मचाया हुआ था, बहुत महंगा है, बहुत महंगा है। जब सस्ता कर दिया तो क्या लगे जी अब इतना सस्ता। इन्होंने तो मतलब ये है कि हर वो चीज को उलट ही कहना है ना। अब आपको मैं ये बात करूं कि पाकिस्तान की तारीख में जिस तरह डॉलर ऊपर गया है, जिस तरह हमारी मार्केट क्रैश हुई है, जिस तरह पेट्रोल की कीमत आज तक, आप मुझे बताएं 2 हफ्ते में 60 रुपए का भी पेट्रोल बढ़ा है या 1 यूनिट पे 7 रुपए का भी बढ़े। बिलावल साहब ने 5 रुपए पेट्रोल पे बढ़े थे तो वो वहां से चल के तो इस्लामाबाद में पहुंच गए थे जब उनकी कापे टांग रही थी। ठीक है, उसके बाद यानी पहले शोर था जी इलेक्शन कराओ, इलेक्शन कराओ, महंगाई महंगाई महंगाई। अब जब इनकी हुकूमत आई है तो मुझे समझ नहीं आती कि 9 यानी हमारी हुकूमत जाने से पहले
उसी मईशत के साथ पनागाहें चल रही थी, एहसास प्रोग्राम चल रहा था, सेहत कार्ड के थ्रू लोगों को पैसे दिए जा रहे थे, और उसके अलावा कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री बूम कर रही थी, 55 लाख लोगों को रोजगार मिला था, हमारे रेमिटेंसेस रिकॉर्ड बढ़े हैं, हमारे एक्सपोर्ट रिकॉर्ड बढ़ी हैं, हमारे जो टैक्स कलेक्शंस हमारी रिकॉर्ड बढ़ी है, ज़राअत के शोबे में जो है वो इंतहाई तरक्की हुई है। 2 सालों से हमारी 4 जो थी वो बम्पर क्रॉप्स हमारी हो रही थी, जो किसान को किसान कार्ड दिया गया, किसानों को सहूलतें दी गई, इंसेंटिव दिया गया, जिसकी वजह से पिछले 2 सालों से बम्पर क्रॉप्स हो रही थी। इसके अलावा कोरोना के बावजूद 2 साल में हमने मईशत को नेगेटिव में जाने नहीं दिया, और फिर वैक्सीनेशन जिस तेजी से लोगों को लगाई गई कि हम इस मुसीबत से बचे, और उसके अलावा जो हमारा आईटी सेक्टर है उसमें 70% जो है वो उसमें बूम आया। फिर ये बात करते हैं, हमारे जमाने में 178 का जो था ना वो डॉलर था। तो अब मुझे बताएं ना कि इन्होंने, हम तो उसी मईशत के साथ यही सब कुछ चला रहे थे ना, कि अगर मईशत खराब थी हम तो 10 रुपए पेट्रोल पे भी छूट देती, बिजली पे भी छूट देती, तो अब हमारे जाते ही क्या बम फटा। और अगर इतनी खराब हालात थी तो आपको चाहिए था आप ना आते, आप छोड़ देते कि भाई हम भुगते, हमने गलत किया। अगर हमने गलत किया, एक चीज और, हमारी तरक्की की शरह 6%, जो ये लोग मजाक उड़ाया करते थे कि टारगेट 6% है, हमने 6% करके दिखाई, जबकि इन्होंने अपने बजट में टारगेट ही 5% वो तरक्की है कि वो तरक्की आपको दिखाई नहीं देती। आप जाके देख ले, सारी दुनिया तारीफ कर रही है, सारी दुनिया तारीफ कर रही है, आपको नहीं समझ आती। ये वो सारी चीजें थी जो सोशल मीडिया का एक नहीं जी, हकीकत है, मैं चैलेंज करती हूँ, रियलिटी कोई नहीं थी हकीकत है। ऐसी। और मतलब अगर हम बात करने दीजिएगा हमें भी थोड़ी सी, अगर रियलिटी की हम बात करें, महंगाई से ज़ाहिर बात है कि मैं भी उतना परेशान हूँ, बल्कि हम लोग शायद ज्यादा परेशान हैं। और आम आदमी का जो हाल है वो जाकर देखें, इस वक्त जितने जो छोटे मोटे लंबे खाने खुले हैं ना, जी मैं गुजारिश करना चाह रहा हूँ कि आप लोगों के किए हुए जो मुआहदे थे, जिसको आपने रोके रखा, और जो 50 रुपए 60 रुपए 70 रुपए पेट्रोल की कीमतें बढ़ाने पे आपने सिर्फ ये, जब आप लोगों को ये पता चल गया पीटीआई को कि जी हमारी हुकूमत जा रही है, तो उसको आपने रिलीफ देने का नाम दिया। इसी तरह से बिजली, ये अच्छा। लेकिन अब हम इससे थोड़ा सा आगे अगर निकले तो वो ये है कि इस वक्त ये मसला ना नून लीग का है, ना पाकिस्तान पीपल पार्टी का है, ना पीटीआई का है। अगर आपने यहाँ से निकलना है तो सब लोगों को जोर लगाना पड़ेगा, फिर हम इस बहरान से निकल सकते हैं। अगर यूं ही हम ब्लेम गेमिंग करते रहे तो फिर आप जहां खड़े हुए आपको अंदाजा ही नहीं है किसी को कि मुल्क जा कहाँ रहा है, इस वक्त हम किस पोजीशन में खड़े हुए, लोग सड़कों के ऊपर किस तरह से जो है ना वो उनका हाल क्या हुआ है। आप दुनिया में कहीं किसी जगह पे किसी स्टैंड पे नहीं खड़े। अभी आप जो ये समिट में चल रही थी कॉन्फ्रेंस, उसमें आपको बुलाया नहीं जा रहा। ये वो सारी चीजें क्यों, इसलिए कि माजी में जो आप लोगों ने किया, आपने किसी मुल्क के साथ कोई ताल्लुक नहीं रखा। आपका किसी मुल्क के साथ देखिए मिला सारा कुछ, जो भी आप लोगों को भी कुछ नहीं मिला था, आप लोगों को भी कुछ नहीं मिला था, बल्कि आपने तुर्की के साथ, मलेशिया के साथ, सऊदी अरब के साथ, अमेरिका के साथ, आपने चाइना के साथ, आपने कौन सा मुल्क है जिसके साथ आपके बहुत अच्छे ताल्लुकात रहे, ये उसका खमियाजा हमें वो खमियाजा भुगतना पड़ा। चाइना ने क्यों नहीं बुलाया? हमारी दफा में तो चाइनीज प्रेसिडेंट जी बिल्कुल आए थे, जब आप यहाँ दिए बैठे थे तो चाइनीज प्रेसिडेंट को आपने किस तरह से बुलाया था, कितना उसका किया था, वो सारी दुनिया को पता है। देखिए जब तक हम, सारा कुछ हुआ, आपका ये राइट है कि आप अपनी पार्टी को डिफेंड करें, आपका भी राइट है आप अपनी पार्टी को डिफेंड करें, लेकिन हम ले में हम वो पार्टी नहीं मैं कर रहा, बाजी में पार्टी को नहीं कर रहा, हम तो वो देख रहे हैं जो पढ़ते हैं। अच्छा ये बताइए, अब ज़ाहिर अलाइड गवर्नमेंट है, 12-13 पार्टियां हैं, किसी का वजीर खारजा का एक पार्टी का है, पॉलिसी तो हो नहीं सकती, क्योंकि एक तो मैनिफेस्टो हर पार्टी का अलग अलग होता है, और हाउसिंग किसी के पास है, कम्युनिकेशन किसी के पास है, और ये सारे मिलके क्या कोई मसले का हल निकाल सकेंगे? नहीं, ये बात ये कि अभी फिलहाल तो ये थोड़ा सा जो धक्काई लगाएंगे, ये चूंचू का मरबा है, हल अभी कुछ नहीं आएगा। कब तक करेंगे? क्योंकि बीएपी और एमक्यूएम इस वक्त जो बातें कर रही है, जब तक जब तक इनके दरमियान में मुझे बताइए ना, आप जाहिर कालम भी लिखते हैं, ये जो चीजें चल पड़ी हैं ईद के बाद क्या समझते हैं कि क्या होने वाला है? एमक्यूएम की अगर आप बात करें, एमक्यूएम का भी सबको पता है कि वो भी ब्लैकमेलिंग पे ही उसने अपनी पूरी लाइफ जो है ना उनकी सियासत इसी पे खड़ी रही है। तो जब करेंगे, अब भी वही कर रहे हैं, अब भी वही करेंगे।
اور یہ جو ہے نا الیکشن تک اسی طرح سے ہی اپنا اپنا ریٹ بڑھائیں گے، فائل لیں گے کہ اور مسلم آگے لیگ نون چلتے جو ہے جائیں وہ گے۔ حکومت تو پہلے ہی بھی چھوڑنا چاہتی تھی کئی دفعہ. اب شکنجہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنے جو کام کرنے تھے، آپ سمجھتے نیب آرڈیننس ہے، الیکشن ریفارم ہے، ای وی ایم ہے، یا جو ووٹر ہے وہ تو ہو گیا. اب وہ الائز جو ہیں وہ نہیں چھوڑنے دے رہے حکومت، کیونکہ بدنامی اگر بڑھتی گئی اسی طرح جو پی ٹی اے کے ساتھ ہو رہا تھا تو نیکسٹ الیکشن کے لیے مشکل ہو جائے گا. نہیں، ابھی تو دیکھیں نا پی ٹی آئی بھی خود واپس آ رہی ہے قومی اسمبلی میں. وہ قومی اسمبلی میں بیٹھ کے کردار ادا کرنے کے بعد میرا خیال ہے ان کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ روڈ کے اوپر کی بھی بات کا کوئی اثر آیا نہیں جا ہے. رہا ہے، آ رہی ہے. جو بھی سمجھ لیں اس کو، مطلب کچھ تھوڑا پریشر بھی ہوگا کچھ، لیکن خود ان کو بھی اندازہ ہو گیا کہ روڈ پر جو کی ہوئی سیاست ہے یا کی ہوئی بات جو ہے اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. میاں صاحب تقریباً بچ چکا ہے. آپ بتائیے کہ کریں گے کیا، کیونکہ آپ کو جہاں لا کے چھوڑا ہے ماشاءاللہ سفیر زرداری صاحب نے، اور وہ پنجاب میں وہ آ رہے ہیں عید کے بعد، پنجاب ان کو مل رہا ہے، وہ فیڈرل گورنمنٹ جا رہی ہے. بتائیے یہ کچھ کیا ہوگا، پھر کیسے بچیں گے آپ؟ بات یہ ہے کہ جس طرح یہ کہہ دینے سے کچھ نہیں ہوتا، حالات خود بتاتے ہیں کہ کیسے ہے. یہی تو میں کہہ رہا ہوں. جب ہم نے حکومت چھوڑی تھی 2018 میں، ملک کی کیا صورتحال تھی. آج یہ نہیں لوگ کہتا، بھول جاتے ہیں. اب بتائیے میری کیا بات کرنا سنیں نا ہے؟ تھوڑی سی، میں آپ کو بات بتاتا ہوں، ذرا سن لیں. سوال یہ اس ہے وقت نہریں کیوں نہیں چل رہی تھی؟ نہیں چل رہی تھی. ڈیزل پیٹرول کا کیا ریٹ تھا، ڈالر کا کیا ریٹ تھا ملک میں. 70 کی ٹرانسپورٹ کدھر ہے؟ 70 میں ڈی سی حکومت تھی، ہم نے تو کچھ کیا، ہم نے کچھ کیا، لیکن 4 سالوں میں کتنے قرضے بڑھے. اور یہ تو کہتے تھے جی 50 ٹرانسپورٹ آپ نے دی؟ آپ ٹرانسپورٹ کیوں نہیں دیا؟ ہم نے کس نے دیا ٹرانسپورٹ؟ ہم نے دیا. اب میں اس سے ایک تھوڑا سا، یہ پی ٹی آئی والوں کو پتہ ہی آرام کیوں نہیں آتا تھوڑی سی کسی کی بھی بات سن لیں. جب غلط بات ہوتی ہے نا، نہیں غلط بات نہیں ہوتی. آپ نے لوگوں کو ایک ایسا یہ جو انہوں نے سسٹم دیا نا، پورے ملک کو لڑائیں گے، اسمبلیوں میں بھی لوگ لڑیں گے، باہر بھی لڑیں گے، اور انہوں نے کچھ نہیں دیا. یہ انہوں نے ضرور دے دیا. میں صرف بتا رہی ہوں کہ 6,000 سے 30,000. نہیں دیکھیں، میں سب سے پہلے ایک بات ہمیشہ کرتا ہوں کہ ہمیں اپنی گفتگو میں برداشت کرنی ہاں چاہیے. صحیح. دیکھیں یہ بات ہے کہ اس وقت میں جو بڑی سوچ سمجھ کے بات کر رہا ہوں، اگر اس وقت ملک میں جس طرح آپ کہتے ہیں کہ اتنی پارٹیاں حکومت کر رہی ہیں، یہ سارے اکٹھے نہ ہوتے تو کسی نے آگے نہیں بڑھنا تھا اتنے برے حالات میں. اور آج اگر یہ بھی پیچھے ہٹ جاتے تو کس کو دینی تھی حکومت؟ ملک کا حال کیا ہوگا؟ باقی تو مزے کر رہے ہیں. نہیں ڈرائیونگ سیٹ پر آپ ہیں. دیکھیں میں آپ سے صرف یہ گزارش کرتا ہوں، بدنامی آپ کی ہے، باقی نہیں تو مزے لے رہے ہیں. بدنامی دیکھیں ملک کے ساتھ ہمیں ملک چاہیے پاکستان. بدنامی ہوتی ہے تو ہمیں پارٹی اپنی جگہ پہ، لیکن پہلے ملک. آج جو کچھ ہوا آپ کے سامنے ہے، جس طرح انہیں کسی نے بھیجا. چائنا کا آپ کہتے ہیں وہ پیسے آ رہے ہیں، چائنا نے پیسے نہیں دیے، کیا کی خبر؟ میری بات سنیں، چائنا بھی پیسے دے گا. چائنا کو پتہ ہے جب کسی کو پتا ہو کہ جو میں قرضہ دے رہا ہوں خرچ ہوگا تو وہ کوئی ملک دینے کے لیے تیار. سننے میں تو یہ بھی آ رہا ہے کہ جو چائنا نے جتنا یہ قرضہ دیا ہے نا، وہ آپ کی تمام جو ہائی وے کوسٹل ہائی وے جتنی بھی ہیں اس کو انہوں نے گروی رکھ کے قرضہ دیا. ہانگ کانگ کی طرح پھر ہم روتے رہیں گے بیٹھ کے، سری لنکا کی طرح. دیکھیں ان کی بڑی مہربانی جو انہوں نے اسٹیٹ بینک کے ساتھ کیا انہوں نے وہ جو 50,000 چھوڑ گئے نوکری آپ نے نکال لی. میں کہتا ہوں ہم نے کیا نکالا، انہوں نے خود نکلے ہیں. تو آپ بھی یہ کہہ رہے ہیں ہم نے یہودی بیٹھا ہوا تھا، میری بات اس زمانے میں تو پیسے کہاں پڑے تھے. ان کی پالیسیوں سے ان کے اس میں ممبر ان سے تانگ آ گئے تھے. ہم نے کیا کیا؟ ان کو تو ان کے گھر والوں نے نکالا. یہ بات تو مان جائے نا. ضرور کریں، لیکن ریالٹی دیکھیں. یہ تو ہے ریزرو کم ہوئے. آج سعودی عرب آپ کو آپ نے دیکھا ابھی تک فائنل نہیں کر رہا، جب تک آئی ایم ایف آپ کو بیل آؤٹ نہیں کرتی. آپ کہتے تھے معاہدہ ہو گیا، ابھی وہ معاہدہ ہونے والا ہے. چائنا بھی پیسے کر دے گا تو ریزرو رکھیں گے، خرچ نہیں کر سکتے آپ. دیکھیں چلو جس طرح بھی ہے، آپ ایک جو ملک کو ایڈ کر رہے ہیں، چلا رہے ہیں، لوڈ شیڈنگ کا بتائیں. اب تو آپ وزیر اعظم ہیں، سارے ملک کا مسئلہ. کراچی میں اب عوام باہر نکل آئی ہے، 22 گھنٹے سے سڑکیں بند ہیں. پاکستان کو ٹرانسپورٹیشن میں دشواری ہے، اور وہ ابھی شیلنگ فائرنگ سب کچھ ہونے کے باوجود لوگ ڈٹے ہوئے ہیں. یہ ملک میں ایک ٹریلر چل رہا ہے. تو اگر یہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم کل انہوں نے کہا جی جولائی میں تیار رہیں، تو کیا سمجھتے ہیں یہاں کیا ہوگا؟ دیکھیں جب ہم ایٹمی طاقت بنے تھے تو ہماری صورتحال کیا تھی؟ ہم نے سٹینڈ لیا تھا، اللہ نے ہماری مدد کی تھی. میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان میں محب وطن وزیر اعظم ہو، پارلیمنٹیرین ہوں، کوشش کریں ہم اپنے اخراجات کام کریں.
ہم قوم کو اس مشکل وقت سے تو نکالنا ہے نا. اس طرح کہتے ہیں کہ ایک روٹی 4 بندے کھائیں تو آپ کھاتے جائیں پوری روٹیاں پورے چنگیز کھا جائیں تو پھر کیا نہیں, کریں؟ وہ تو ہم کھانا جتنا مرضی کھائیں, ہم نے آٹا سستا کیا ہوا ہے, ہمیں کوئی نہیں, ہم تو دیکھ لیں سب سے سستا چلو یہ صاحب بتائیں گا. دیکھیں میں تو ان لوگوں میں سمجھ نہیں، یہ میں بتاتا ہوں آپ کو کہ جی آٹا کتنا سستا ہے. یعنی روٹی جو پہلے 6 روپے کی مل رہی تھی نا, پروڈیوسر بتا رہا ہے کہ آٹا نہیں مل رہا. اب جو پہلے روٹی 6 روپے کی مل رہی تھی نا, روٹی 10 روپے کی ہے. 12 روپے والا انعام جو ہے نا وہ اس وقت 20 روپے کا مل رہا ہے. اور اسی طرح سے چند دنوں میں یعنی یہ اس 1-1.5 مہینے میں آٹا نہیں مل رہا, صرف نان مل رہے ہیں. اب مہنگائی کا جو ہے نا مطلب وہ اتنا گراف اوپر چلا گیا. آپ یقین کیجئے کہ میں نے کسی ایک لنگر کھانے پہ بڑے سفید پوش لوگوں کو بھی لائن میں لگ کر روٹی کھاتے ہوئے دیکھا ہے ان دنوں. یہاں تک کہ میں نے پولیس والوں کو بھی دیکھا ہے, یہاں تک کہ میں نے یہ جو سیکیورٹی کے جو گاڑیاں چل رہی ہیں نا ان بیچارے ڈرائیوروں کو بھی وہاں کھاتے ہوئے دیکھا. آپ اندازہ لگائیں کہ کہاں پر ہم پہنچ چکے ہوئے ہیں نا. تو ہم لوگ تو ابھی تک بلیم گیمنگ سے باہر نہیں نکلتے. ٹانک میں آپ دیکھیں کہ جو پوری دنیا میں ہم نے پولیو فری ہو گیا, پوری دنیا سوائے افغانستان میں بھی ہم سے پیچھے ہے. پاکستان میں اس وقت جو ایلیمنٹ ہے یعنی جو ان کے خلاف ہے, جو کہتے ہیں کافروں کی چیز ہے, پتہ نہیں لگائیں گے کیا ہوگا, تو پوری پاکستان میں موبائل تک ہم پکھے چلا رہے ہیں, ہر چیز تو ہم کافروں کے استعمال کر رہے ہیں, ٹی وی ہے, موبائل ہے, سب کچھ ہے. تو یہ کون سا طبقہ اس پر قابو نہیں پایا جا سکا کہ ٹانک میں جو سیکورٹی اہلکار ہیں وہ شہید ہو گئے, ان کو بچاتے بچاتے. کوئی حکومت کا ہے تو یہی ہے کہ ان لوگوں کو پولیو قطرے پلائے جائیں اور ٹھیک رہے. جی بالکل شاہد صاحب, یہ دیکھیں کہ ہم کب سے اسٹرگل کر رہے ہیں, چاہے ان کی حکومت رہی ہو چاہے ہماری رہی ہو, لیکن یہ جو سوچ ہے نا, ایک مائنڈ سیٹ ہے کچھ چند لوگوں کا کہ جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ پتہ نہیں وہ کیا پلا دیں گے, کیا کر دیں گے. اور آپ کو پتہ ہے ہماری کتنی ورکر خواتین ہوں چاہے وہ ہوں, ان کو مارا بھی گیا ہے, ان کے ساتھ بہت بدسلوکی بھی کی جاتی ہے. تو یہ بہت بڑا المیہ ہے. یہ سوچ جب تک نہیں بدلے گی, اور یہ کہ ہم ہر دفعہ لگتا ہے کہ اس دفعہ ہم نے بالکل قابو پا لیا اور اس کے بعد پھر 1-2 کیسز نکل آتے ہیں. یہ بڑی اس میں ایک ون لائن یہ ہے کہ پولیو کے اگر کیسز میں کمی لانی ہے نا تو 2 چیزیں کر لیں اس میں. ایک تو یہ ہے کہ بیرونی امداد بند کروا دیں تاکہ ان کو خود کرنا پڑے. یس. دوسری بات یہ ہے بڑا بڑا مفت ملتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر اسی کو چلانا ہے تو اس کے بعد ایک لکھ دیں کہ اس میں جو ہے نا مردانہ کمزوری نہیں بلکہ اس کا اضافہ ہے. تو پھر یہ بڑا ضروری ہے. پتہ ہے یہ ہم سارے وہی مائنڈ پولیو کا جو بچہ یا بچی کسی کے گھر میں ہو جائے تو جب بچی جوان ہوتی ہے تو والدین جو ٹیکہ نہیں لگانے تھے پھر وہ بیچارے کا کیا. یہ توبہ والی بات ہے اور جہالت کی دعویٰ ہے. جو بھی اس میں رکاوٹ ڈالتے ہیں لوگ, اس کو تو میں سمجھتا ہوں کہ عوامی لیول کے اوپر, کمیونٹی لیول کے اوپر انہیں لوگوں میں یہ شعور ہے بھی. اور لوگ کیوں چپ رہتے ہیں جب کوئی زیادتی کرتا ہے, اس طرح کے لوگ اٹھتے ہیں, تو جب محلے کے لوگ اٹھ جائیں گے آرام سے بیٹھ جائیں گے. یہ تو ایک مہم چلنی چاہیے کہ یہ کیا طریقہ کار ہے, کیونکہ یہ بہت بڑا نقصان ہے. شکریہ ادا کرتا ہوں. ناظرین, یہ اصل حال ساری چیزیں حکومت نہیں کر سکتی. میاں طارق محمود صاحب نے ایک اچھی تجویز دی ہے کہ معاشرہ جو ہے وہ ایسا دباؤ باقاعدہ بڑھائے کہ یہ ایک ایسی بیماری ہے, اور خاص طور پوری دنیا میں ہم واحد ملک رہ گئے جہاں پولیو کے کیسز آ رہے ہیں. پوری دنیا نے اس پر قابو پا لیا ہوا ہے. اس سے پہلے بھی جب ایک زمانے میں چیچک ہوتی تھی یا کچھ بھی ایسی دوائیں ویکسینیں نکلی اور پینسلن نکلی, یہ بھی تو لوگوں نے, سائنسدان کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, وہ بنے ہوئے انسان کے لیے وہ کوشش کرتا ہے اور دوائیں ایجاد کرتا ہے. تو اس پر معاشرے کی ذمہ داری وہ ہم سب کا فرض ہے کہ اس کو ادا کریں. آپ رونا علی خانہ کا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.